अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख्वातीन व हज़रात, मैं कारी हामिद पिया वजीफ़ा QHP TV चैनल यूट्यूब से मुखातब हूँ, और हमारी यही अपलोड की हुई वीडियो जो है फेसबुक के ऊपर भी हमें देखेंगे आप, और टिकटॉक के ऊपर भी देखेंगे। हमारा मिशन जो है वो मुसलमान भाई और बहनों को शिरकिया कलाम से बचाना है। शिरकिया कलाम से बचाकर कुरानी आयतों के साथ इलाज बताना है। मुश्किल हो, परेशानी हो, टेंशन हो, तो आपने अल्लाह को याद करना है, अल्लाह के का जिक्र गिड़गिड़ा कर करना है, और कुरान की आयतें, कुरान की सूरतें पढ़कर अपनी मुश्किलों का हल तलाश करना है। जितनी भी दुख तकलीफ आती है मुसलमानों के ऊपर, अल्लाह पाक आजमाइश करता है मुसलमान की कि ये जब मैं इसे तकलीफ देता हूँ तो ये कहाँ कहाँ जाता है, मुझे याद करता है या इंसानों के पास घूम रहा फिर रहा होता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आजमाइश करता है। उस आजमाइश को पूरा उतरने के लिए आपको जो है अल्लाह की पनाह में ही आना चाहिए, अल्लाह की पनाह में आना चाहिए, और अल्लाह से ही मदद हासिल करना चाहिए। तो हमारी एक बहन तुर्की से उसने मुझे मेरे साथ रब्ता किया, और उसने कहा कि मेरा खामद जो है, हम हैं तो पाकिस्तानी लेकिन यहाँ पर अरसा दराज से रह रहे हैं, मेरा खामद मुझे तलाक देना चाहता है, और दो बच्चे हैं, वो हमें वहाँ से निकालना चाहता है, और मैं जनाब अली के इतने अरसे से यहाँ रह रही हूँ और हमारा बड़ा बेहतरीन सिस्टम चल रहा है, मैं भी यहाँ काम करती हूँ। तो कोई ऐसा मुझे वजीफ़ा बता दें कि जिसके पढ़ने से मेरा खामन जो है वो राह रासत पे आए, शरीयत के मुताबिक राह रासत पर आ जाए। तो मैंने उसे कहा, बेटा आप घबराएं मत, अल्लाह पाक करम करने वाले हैं, रहम करने वाले हैं, आजमाइशों को ख़त्म करने वाले हैं। आपने हमारे बताए हुए वजीफ़े को आप पढ़ें, इंशाल्लाह आपका मसला हल हो जाएगा। वो जनाब अली ये है कि वो बंदा बड़ा सख्त दिल का था, बड़ी तकलीफ़ें देता था। बड़ी लंबी चौड़ी स्टोरी मैंने अपनी बहन की सुनी। उसने जनाब अली रो रो कर मुझे बताया कि मेरे साथ ऐसे ऐसे जुल्म किया, ऐसे किया, ऐसे किया, ऐसे किया, बच्चे भी पैदा किए जनाब, और जनाब अली फिर भी जनाब अली मेरे ऊपर जुल्म और ज्यादती करता है। मैंने कहा, खबरदार, आप अल्लाह के दरवाजे को खड़का दें, रब के आगे झुक जाएं, और रब से दुआ करें कि या अल्लाह मैं तेरी आजमाइश के ऊपर पूरा नहीं उतर सकती, तू मेरे ऊपर से मुश्किलें परेशानियां ख़त्म फरमा दे। तो मैंने उस अपनी बहन को एक वजीफ़ा बताया। वो वजीफ़ा उसने पढ़ना शुरू कर दिया। तो काफ़ी टाइम गुजर गया, मेरे से रब्ता नहीं हुआ, क्योंकि मैं तो रब्ता नहीं करता। मसरूफियत की वजह से लोग, बहन भाई मेरे से रब्ता करते हैं, तो जब वो व्हाट्सएप के ऊपर रब्ता होता है, मैसेज करते हैं, तो उनका फिर मैं नंबर वार जवाब देता हूँ, क्योंकि मैसेज काफ़ी सारे होते हैं, तो इसलिए जो है नंबर वार उनको जवाब दिया जाता है। हमने अपनी बहन को एक वजीफ़ा बता दिया, उसने वजीफ़ा पढ़ा, और पढ़ने के बाद तकरीबन तकरीबन 30 दिन, एक महीना गुजर गया, तो उसका एक मैसेज आया कि मेरा खावंद जो है अब वो लड़ाई झगड़ा भी नहीं करता, और जनाब वो जो है बात भी मानता है। घर के सारे अखराजात भी वो खुद ही करता है अब, हर चीज़ का वो जो ख्याल करता है, बच्चों से प्यार करता है, मेरे साथ भी प्यार करता है, और लाड करता है। तो अब जो है कि मैं बड़ी खुश हूँ। मैं आपको मैसेज करके बता रही हूँ कि ये वजीफ़ा बड़ा कार आमद है, इसे आम तकसीम भी कर दें। तो क्योंकि मैं तकरीबन 40 साल से तो वजीफ़े जो है कि वो तल्लक बई तल्लक, यानी एक ने वजीफ़ा पढ़ा, उसको फ़ायदा हुआ, दूसरे को बता दिया, या उसने नंबर दे दिया, वो मेरे से रब्ता कर दिया, वो अरसा दराज से यही सिलसिला चल रहा था। लेकिन अब क्योंकि इंटरनेट का ज़माना था, हमने यूट्यूब पे एक वजीफ़ा QHP TV चैनल बनाया, और हमने उसके ऊपर ये कीमती वजीफ़े अपलोड करने शुरू कर दिए। और जनाब अली ये है कि ताकि पूरी दुनिया के लोग फ़ायदा हासिल करें। यूट्यूब का प्लेटफार्म, फेसबुक का प्लेटफार्म, टिकटॉक का प्लेटफार्म बहुत ही कीमती है। यहाँ पर जब हम कोई चीज़ रखेंगे, तो वो जनाब अली के मखलूक देखेगी, अल्लाह की मखलूक देखेगी, और जिस जिसको ज़रूरत होगी वो पढ़ेगा, वजीफ़ा पढ़ेगा और फ़ायदा हासिल करेगा। तो ख्वातीन व हज़रात, जो मैंने वजीफ़ा बताया वो आपको मैं बता देता हूँ। अगर आपको भी ज़रूरत है इस वजीफ़े की, तो आप भी इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं।
اور جناب علی اس میں یہ ہے کہ آپ نے 5 وقت کی نماز کی پابندی کرنی ہے، فجر کی، ظہر کی، مغرب کی، عشاء کی۔ اور جناب علی یہ ہے کہ جس وقت آپ کوئی نماز کام کے دوران میں رہ بھی جاتی ہے، اس کو آپ جو ہے کہ وہ بعد میں پڑھ لیں، لیکن یہ ہے کہ قضا پڑھ لیں آپ اس کی نماز۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ سارا دن آپ نے یا ودود پڑھنا ہے، کھلا کھلا پڑھنا ہے، یا ودودو یا ودودو یا ودودو یا ودودو۔ اور عشاء کی نماز کے بعد آپ نے جناب علی 313 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ یہ 2 طریقوں سے میں نے پڑھوایا تھا، 141 مرتبہ بھی میں نے پڑھوایا، اس سے بھی فائدہ ہوا، اور 313 مرتبہ بھی میں نے پڑھایا تو اس سے بھی فائدہ ہوا، اور سینکڑوں لوگوں کو میں نے بتایا، یعنی خواتین سینکڑوں جو ہیں اس وظیفے کو پڑھ کر اپنے جائز مقاصد پوری کر چکی ہیں۔ اور اس کے بعد جو ہے میں آپ کو یہ وظیفہ دے رہا ہوں، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، یا بدیع العجائب، یا ودود۔ یہ وظیفہ چھوٹا سا ٹکڑا ہے، اسے آپ نے 141 مرتبہ پڑھ لیں یا 313 مرتبہ پڑھ لیں، جیسے بھی مناسب سمجھتے ہیں۔ تو اول آخر جو 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ تو اس وظیفے کو آپ نے روزانہ پڑھنا ہے، اور عشاء کی نماز کے بعد نماز کی پابندی کریں، اگر کوتاہی سے نماز رہ جاتی ہے تو اس کو قضا کر لیں۔ تو آپ نے عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد، کیونکہ عشاء کی نماز کے بعد اس لیے وظیفہ بتایا جاتا ہے کہ جناب سارے کاموں سے بندہ فارغ ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد جناب علی تنہائی میں چلے جاتا ہے اور اللہ کو یاد کرتا ہے، ذکر کرتا ہے، رب کے آگے اپنی فریاد کرتا ہے۔ آپ اللہ کے بندے ہیں، اور اللہ نے آپ کو پیدا کیا ہے دنیا میں، اللہ پاک لے کر آئے ہیں، تو رب سے مانگے۔ ہم سب کا جو ہے یہ فرض ہے کہ ہم نے رب سے مانگنا ہے۔ اگر ہم رب سے مانگیں گے تو ساری مشکلیں آسان ہو جائیں گی، رب العالمین مہربان ہو جائے گا ہمارے اوپر، ہماری مشکلیں پریشانیاں ہٹا دے گا۔ تو آپ حضرات سے گزارش ہے کہ یہ وظیفہ جو ہے یہ ایسا وظیفہ ہے، کیونکہ اس کو ہم نے تقریباً 100 خواتین کو ہم نے دیا تھا، اور وہ 100 خواتینوں میں سے 70 خواتینوں کا کہ ہمارا خامند جو ہے وہ مٹھی میں بند ہو گیا، خامند کو مٹھی میں بند کر لیا۔ ہائے، اب بھئی اللہ کو یاد کیا، یا ودود تو اللہ کا نام ہے نا، تو جب آپ اللہ کو کہہ رہے ہیں کہ میرے خامد کے دل میں محبت ڈال دے میرے لیے، میرے بچوں کے لیے، تو رب نے تو ڈالنی ہے نا۔ جب بندے کے دل میں محبت آ جائے گی تو سارا کام سیدھا ہو جائے گا۔ تو یہ وظیفہ بہت ہی قیمتی تھا، اور ہمارا کیونکہ سلسلہ چشتی نظامی ہے، اور ہم پوری کوشش کر رہے ہیں پوری دنیا کے اندر مسلمان بھائی اور بہنوں کو کہ جناب علی کہ وہ ہے کہ ہمارے ساتھ جڑ جائیں، اور ہم جو ہے کہ مسلمان مردوں اور عورتوں کو شرک کلام سے بچائیں، کیونکہ شرک ایسا خطرناک گناہ ہے جو انسان کو بہت جو ہے کہ اللہ سے دور کر دیتا ہے۔ تو اس لیے ہماری کوشش ہے کہ آپ جو ہے شرک کلام سے بچ جائیں۔ اس وظیفے کو آپ خود بھی پڑھیں اور دوستوں کو شیئر بھی کریں، کیونکہ انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، جس طریقے سے آپ شیئر کر سکتے ہیں، واٹس ایپ پہ شیئر کر دیں، جس جگہ پہ بھی آپ شیئر کرتے ہیں ثواب کی نیت سے اسے شیئر کریں، اللہ پاک کرم فرما دیں گے، آپ کے اوپر بھی کرم ہو جائے گا، اور پڑھنے والے کے اوپر بھی کرم ہو جائے گا، میرے اوپر بھی کرم ہو جائے گا۔ میں آپ کو اچھے سے اچھے وظیفے بتاتا رہوں گا زندگی جب تک ہے۔ اچھے تھے، میں اپنی زندگی میں رب مجھ سے کام لینا چاہ رہا ہے، میں اپنی زندگی میں اچھے سے اچھے وظیفے آپ تک پہنچاؤں گا، تاکہ آپ کو کسی عامل، فقیر یا پیر کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہ پڑے۔ آپ وظیفہ QHP ٹی وی چینل کو کھولیں، وہاں پر لسٹ پوری کی پوری لسٹ بنی ہوئی ہے، ہر ویڈیو کے نیچے ہم نے پورا حاشیہ دیا ہوا ہے جس مقصد کے لیے ہے، آپ پڑھیں، انشاءاللہ کامیابی ہوگی۔ اور وظیفہ QHP ٹی وی چینل کو سبسکرائب بھی کریں، فیس بک والے فالو کریں، ٹک ٹاک والے فالو کریں، ہمارے ساتھ جڑ جائیں تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ دین کی خدمت کریں اور اصلاحی کام کریں، انسانیت کا بھلا کریں۔ اللہ پاک میرا اور آپ کا حامی ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔